बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप दुनिया में जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। नाजरीन, मेरा नाम अकमल चौधरी और आप देख रहे हैं लाहौर टू लंदन। हर बार ही गुजारिश या रिक्वेस्ट करनी पड़ती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना। तो नाजरीन, थैंक यू वेरी मच। गुज़श्ता जो मेरा वीलॉग था मैंने आपसे कुछ सजेशन मांगी। जी, जीतता वो है जो जिसके पास फॉर एग्ज़ाम्पल 51 होता है या 52 कह लें। जिसके पास 49 होता है वो जीतता नहीं है। लेकिन माशाल्लाह हमारे पास तो कह लें कि 98 99 थे कल। तो चलो, जिसने एग्री नहीं किया या अपना उसके कोई बात नहीं, उसको भी हम जो है वो बड़े खुले दिल से एक्सेप्ट करेंगे। नाज़रीन, चीज़ ये है कि मैं कहता हूँ कि आपकी और मेरी या किसी दोस्त की भी मेरे साथ खुदा न खास्ता अगर कोई ना कोई तलह कलामी हो जाती है ना, तो मैं दुआ मांगता हूँ, या अल्लाह इसके अल्फाज ना ख़त्म हो। यकीन मानिए, मेरी दुआ ये होती है, या अल्लाह इसके अल्फाज ना ख़त्म हो जाएं। या अल्लाह जो मेरे साथ उसे हो रहा है इसके अल्फाज ना ख़त्म हो जाएं। ये खूबसूरत अल्फाजों के साथ मेरे साथ झगड़ता रहे। कोई बात नहीं, मैं भी ऐसे ही चलूँगा इसके साथ। जब अल्फाज इंसान के पास ख़त्म होते हैं ना, फिर वो आ जाता है आए बाएँ शाएँ अगर मगर चूँके चनाचे और गाली गलोच और ये चीज़ें और सारा चीज़। फिर वो मक्खियाँ कहीं लेके आता है, फिर वो शहद कहीं लेके आता है। ये नहीं कि ऐसी चीज़ें लेते आता है। मुझे डर लगता है, बहुत डर लगता है। अल्फाज की जंग लड़े मेरे साथ जितनी देर तक जाएंगे, मैं इंशाल्लाह आपके साथ साथ चलूँगा और अच्छे खूबसूरत अल्फाज के लेकर आपके साथ इख्तलाफ करूँगा। जी नाजरीन, तो अब चलते हैं आगे। और मैं एक और कहूँ, एक दो दोस्तों ने मुझे जो मन किया था ना कि छोड़ो इसको, गपशप लगाएं इसके मतलब अपनी व्लॉगिंग करो, जो पॉलिटिक्स छोड़ो। उन्होंने कहा कि वैसे ही हम जो है ना वो इस दिल बर्दाश्ता घर में परेशानी हो जाती है ऐसी चीज़ें सुन सुन के, या कि जो तो दिल दुखता है कि हमारे पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है। इसलिए हम उन्हें कह रहे थे। जी, अब मैं समझता हूँ आपकी तकलीफ़ को, लेकिन पर ये भी मामला है ना कि जब कोई तकलीफ़ हो पाकिस्तान को तो हम खामोशी से बैठ जाएं, ऐसा भी मुमकिन नहीं है। तो बात मैं तो आपसे ही कर सकता हूँ। तो अगर ना, तीसरा सवाल जो उन्होंने किया था कि छोड़ो गपशप लगाओ कि बताओ क्या नाम है, ईद की शॉपिंग और क्या सा रमज़ान। रमज़ान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज रमज़ान नियरली ऑल ओवर गुजर चुका है। थोड़ा सा ही रह गया बाकी, 2-4 दिन ही है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये भी और परफेक्ट। अभी भी आप देख रहे हैं कि 7:30 का टाइम हो गया और 8:30 रोज़ा खुलना है। और अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने हूँ, बिल्कुल कोई नहीं है। थोड़ा सा एक दो दिन से ऐसा हुआ कि जैसे कि कुछ लगता है कि कुछ कमी सी, या वो पता ना, रोज़ा होता है फिर भूख नहीं लगी, लेकिन शायद प्यास भी नहीं लगी इतनी। लेकिन फिर भी जो है ना वो थोड़ी कमज़ोरी तो इंसान को हो जाती है, लेकिन कोई इतना ख़ास नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और वेदर बड़ा ठीक रहा। तो नाज़रीन जी, इससे आगे अच्छा शॉपिंग की उन्होंने कहा है कि ईद की शॉपिंग मैं आपको बताऊं कि शॉपिंग में मामले में जो है ना वो मैं सादा हूँ। तो वैसे ही सादा इतना भी नहीं रहा कि पाकिस्तान, पता है ना, तो एक माह पहले पाकिस्तान से आया तो पाकिस्तान से मैं तो अपने 4-5 जो है ना वो शलवार कमीज़ वगैरह वो लेके आ गया। बाकी इधर इंग्लिश कपड़े तो मिल जाते हैं, जितने मर्ज़ी आप ले लो, शलवार कमीज़ अपनी मर्ज़ी की। और मैं जब से मेरे भाई वही मेरे लिए बेचते थे, अब मैं इस बार उनके साथ गया उकाड़ा में शॉपिंग करने, कहने रंग पसंद कर लो। मैंने पता नहीं कौन सा रंग पसंद करना है, जो अच्छा लगता है ले लो। इस बार तो साथ है ना। मैंने कहा मुझे नहीं पता साथ हूँ या नहीं हूँ, लेकिन रंग चूज़ कर लो। खैर उन्होंने मुझे मजबूर किया कि चूज़ करो। जो गंदे मंदे मुझे लगे ना अच्छे, वो ट्यूबें भी जल रही थी, अंदर बहुत सारा रोशनी भी थी, लेकिन मैंने वो 2-4 ले लिए, यानी कि दर्जी से सिलवाए। हालांकि पहले वो जितने भी सूट मैं पहन रहा था, आप देखते हैं ना, वो सारे वही मेरे लेके बेचते हैं। जितने जिस तरह के वो अपने ख़रीदते हैं उसी तरह के मेरे ख़रीद के बेच देते हैं जब कोई बंदा आने वाला होता है। तो मुझे तो सही बात है कोई पता ही नहीं है शॉपिंग का। तो शॉपिंग ये थी।
اور گھر والوں کی بھی یہی تھی کہ وہاں سے ہی پاکستان سے ہی شلواریں قمیضیں اور جو سوٹ لیڈی سوٹ ہوتے ہیں، اور بچوں کے بھی یعنی کہ اب اگلا چکر پتہ نہیں کب ہوگا، لے چلیں. تو اس طرح کر کے وہ تو ڈن ہو گیا. دیکھیں میں جلدی جا رہا ہوں، میں نے آپ سے بات کرنی ہے، تو اس لیے میں سوچتا ہوں کہ یہ شاپنگ والی جلدی ختم کر لوں اور میں اپنے اسی ٹاپک پہ آؤں دوبارہ. تو انشاءاللہ یار ہر ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ چھوٹا موٹا اس طرح شیئر کریں گے. تو ایک دوست جو ہے نا وہ ہاں بالکل، پہلے میں شاپنگ کو ڈن کرتا ہوں. تو یہ شاپنگ تھی، یہ چیزیں بہت ساری اور بھی چیزیں ضرورت کی جو چیزیں تھیں نا، وہ میں بیسکلی پاکستان سے لے آیا تھا اس عید پہ بھی، شاید اگلی عید پہ بھی. اور ویسے بھی عید کیا ہے، وہ سجن دی عید نہ ہوئی تو ساڈی عید نہ ہوئی، کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. صحیح بات ہے. عید میں تو ان میں بھی پڑھا ہوں نماز عید کی، کوئی اتنا مجھے نہیں لگتا کہ الحمدللہ ٹھیک، شکر ہے اللہ کا. جی تو ناظرین ایک اور سوال تھا کمنٹ باکس میں، وہ یہ تھا کہ وہ عمران خان کے انہوں نے توشہ خانے کے ساتھ کیا اشر کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان کو مجھے دوسری دو پارٹیاں یہ جتنی سے ان سے اچھا لگتا ہے کہ مجھے نہیں لگتا یہ کرپٹ ہے. اور بیسکلی میں آپ کو میں نہ ہی اس کا کوئی سپوک پرسن ہوں. آپ مجھے پوچھ رہے ہیں، ہاں میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے پوچھا ہے نا تو میرا دل یہ ہے کہ اگر یہ معاملہ ہے نا، ویسے انہوں نے بتایا کہ یہ جو ہے وہ ہم نے خریدے ہیں، پہلے 15% پہ لوگ خریدتے تھے گاڑیاں بھی، BMW بھی لوگ لے گئے، اور آپ کو پتہ ہے وہ کون لے گئے تھے. تو ادھر رومال بھی نہیں چھوڑا، اور اس نے 50% دے کے مطلب کچھ چیزیں خرید لی ہیں. یا تو پہلے آپ ان کو پوچھیں نا جو لے گئے 15%، ہاں بھئی کدھر ہیں وہ چیزیں دکھاؤ، یا کیوں لے گئے 15. اس نے 50% دے کے جو وہ کہتے ہیں، مجھے نہیں معلوم جھوٹ ہے یہ سچ ہے. اچھا اس کے بعد بیچ دیں. پہلی بات تو یہ اگر بیچ دی ہیں، جب اس نے خرید دی، آپ مجھ سے گاڑی لے لیتے ہیں، یہ آپ رکھے بیچے جو مرضی کرے، میں آپ کو ثابت نہیں کر سکتا کہ آپ اس کو رکھے ضرور ہے، وہ تو آپ کی مرضی ہے. اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ شاید انہوں نے کوئی روڈ بنوایا ہے، میں وہ بھی نہیں مانتا نہ، پتہ نہیں کیا بنوایا یا نہیں بنوایا. میرا خیال ہے اگر مخالفین اس کا کیس لے کے جاتے ہیں عدالت میں، تو اس کو جا کے ادھر سے کلیئر ہونا چاہیے. میں تو یہی سمجھتا ہوں ادھر جا کے اپنی صفائی پیش کرے. اور ہم کیوں صفائی کسی کی دیں، جھوٹی قسمیں اٹھائیں، اس نے یہ نہیں کیا، اس نے کیا. یہی تو قوم ڈوب گئی، اس لیے ایمانداری سے اسی لیے قوم ڈوب گئی کہ جا کے ہمارے جیسے جو ہوتے ہیں نا وہ چمچے، وہ نیب کو پتھر مار رہے ہیں، عدالتوں کو شیشے توڑ رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں. یعنی کہ وہ جو مجرم مبینہ طور پہ ہوتا ہے اس کو اندر جانے ہی نہیں دیتے. تو اس کو اندر جانے اپنی صفائی پیش کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ اگر اس کے پاس بھی چکر ہے کوئی تو بالکل عدالتیں اس کو بلائیں، وہاں جا کے اپنی صفائی پیش کرے. اگر صاف ہو جاتا ہے، کلین ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو سزا اس کی ملے اس کو. ناظرین جب میں نے کئی بار پہلے بھی ویڈیو میں بات کی ہے کہ جب جرمنی نے حملہ کیا نا ان پہ، تو تباہی مچا دی انگلینڈ کی. بہت بڑا ملک تھا اور بہت تکڑا ملک تھا، اور وہ اس وقت بھی وہ سارے جہازوں سے لیس تھا، ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. تو جب تباہی مچ گئی تو لوگ چلا اٹھے، وہ اپنے MP MN یا ممبر آف پارلیمنٹ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ پرائم منسٹر کو جا کے کہو کہ ہم تو مر گئے، یہ تو کون سا بھوک ہے، یہ ہے سب کچھ. تو پرائم منسٹر جو تھے تو ان کو شکایت لگائی، انہوں نے کہا کہ اچھا واقعی اس طرح کا سچویشن ہے. انہوں نے ہاسپٹل یا کہ بڑے شہر یا بڑی بلڈنگیں یا بہت سارا تباہی، لوگ تو گاؤں دیہاتوں میں آ گئے تھے، وہ رہ رہے ہیں. اب کیا ہو سکتا ہے، بڑا مشکل ٹائم ہے. لیکن پتہ کرو کہ جا کے جو عدالتیں فیصلے کر رہی ہیں، انہوں نے کہا عدالتیں ٹھیک فیصلے کر رہی ہیں. اس نے کہا عدالتیں اگر ٹھیک فیصلے کر رہی ہیں نا تو ہمارے ملک کو کچھ نہیں نقصان پہنچا سکتا. تو یہ ہوتا ہے عدالتوں کا کردار ہے. عدالتیں اگر فیصلے دے دیں تو انشاءاللہ کوئی بھی چیز اس کو ترقی کو نہیں روک سکتی، یہ ان کا ایمان ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی گپ شپ، کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتانا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے.